बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह व बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व मसलुल लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम इब्तिग़ाअ मर्ज़ातिल्लाहि व तस्बीतम मिन अनफुसिहिम कमसलि जन्नतिन बिरबुवतिन असाबहा वाबिलुन फ़आतत उकुलहा ज़िअफ़ैन फ़इन लम युसिबहा वाबिलुन फ़तल वल्लाहु बिमा तअमलून बसीर। सूरह बकरा की आयत नंबर 265 आज पढ़ेंगे। पिछली आयत में हमने पढ़ा है कि अल्लाह जल्ला जलालहू ने अहले ईमान को बताया कि देखो, अपना सदका करने के बाद अगर किसी पर एहसान जतलाया उस सदक़े की वजह से या उसको तकलीफ़ दी तो तुम्हारे सदक़ात बातिल हो जाएंगे। और वो लोग जो रियाकारी के तौर पर सदका व खैरात करते हैं उनको अल्लाह ताला ने मिसाल से समझाया है कि वो ऐसे ही है जैसे कोई चटियल पत्थर हो और उसके ऊपर थोड़ी सी मिट्टी आ जाए तो क्या वहाँ कोई चीज़ उग सकती है? कतई नहीं। थोड़ा सा पानी आएगा तो वो ज़ाय हो जाएगा। तो ऐसे ही कोई आदमी अगर दिखावे के लिए खर्च करता है तो अल्लाह की नज़र में उसकी कोई हकीकत नहीं है। जब रब के हुजूर हाज़िर होगा तो उस वक़्त उसका वो बज़ाहिर अमल होगा कि एक अमल है, लेकिन अल्लाह की नज़र में उसकी कोई हकीकत नहीं होगी, क्योंकि वहाँ फ़ैसले नीयतों पर होने हैं। आपने ये किस गरज से किया था, तो वहाँ पर उसकी मिसाल दी। अब उसके मुकाबले में जो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए खालिस खर्च करते हैं उनके बारे में अल्लाह ने बताया और फरमाया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। व मसलुल लज़ीना युनफ़िक़ूना अम्वालहुम, और मिसाल उन लोगों की जो खर्च करते हैं अपने अमवाल इब्तिग़ाअ मर्ज़ातिल्लाह, अल्लाह की खुशनुदी को हासिल करने के लिए, जो अपने अमवाल खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए खर्च करते हैं। व तस्बीतम मिन अनफुसिहिम, और अपने नफ्सों के साबित होते हुए उनको खर्च करते हैं, अपने नफ्सों की साबित कदमी के लिए खर्च करते हैं। अब अपने नफ्सों की साबित कदमी मतलब यानी वो ये बात जानते हैं कि मुझे दूसरी फरीक की तरफ से जिस पर मैं खर्च कर रहा हूँ कोई मुझे शाबाश मिलने वाली नहीं है। मुझे ये पता है कि वो मुझे शुक्रिया भी नहीं बोलने वाला, लेकिन इसके बावजूद खर्च करते हैं। अपने दिल को मार के, अपनी मैं को ख़त्म करके खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए खर्च करते हैं। तो उन लोगों की मिसाल अल्लाह बयान फरमाते हैं, का मसल जन्नह, उनकी मिसाल एक बाग की है। बेरबुआ, जो ऐसी मुर्तफ़े जगह पर है, बुलंदो बाला जगह पर है। और रबुआ लफ्ज़ जो है इसके अंदर एक तो इर्तिफ़ा है, बुलंदी है, और दूसरी फिर ये सतह हमवार है, यानी बुलंदी पर है और हमवार जगह पर है। टीले टूले नहीं हैं, बल्कि खुली जगह है, ऊंची जगह है और वहाँ पर बराबर है। असाबहा वाबिलुन, उसके ऊपर फिर बारिश बरसती है। अब ऐसा बाग जो हमवार जगह पर है, बुलंद जगह पर है, और ये हम में से हर आदमी जानता है कि बुलंदो बाला मुकाम हो और वहाँ पर बाग लगाओ तो उसकी खूबसूरती एक अलग होती है। और फिर वहाँ वाज़ेह बात है, जब ऊंचाई पर है तो वहाँ की आबो हवा भी बेहतर होगी। तो ऐसे बेहतरीन मुकाम पर एक बाग है। और फिर जब बारिश होती है वासाबहा वाबिलुन, और उसके ऊपर फिर ज़ोरदार बारिश बरसती है। फ़आतत उकुलहा ज़िअफ़ैन, फिर वो अपना फल दुगना देता है। अब जो बंदा खालिस अपनी मैं को मार के अल्लाह की रज़ा के लिए खर्च करता है तो वो जितना अपने आप को दबा कर करता है उतना ही उसका अजर बढ़ता चला जाता है। अल्लाह ने मिसाल देखो कैसे दी, यानी बाग है, उस पर बारिश बरसती है तो फिर अजर, उसका फल जो है वो डबल हो गया। तो ऐसे ही जिस बंदे ने अपनी मैं को मार के अल्लाह की रज़ा की खातिर अपना हलाल का कमाया हुआ माल खर्च किया, उसकी इस रगबत की वजह से अल्लाह उसका अजर बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं। फ़इन लम युसिबहा वाबिल, और अगर ज़ोरदार बारिश ना भी बरसे, यानी कोई बहुत ज़्यादा उसने मुशक्क़त नहीं उठाई इस खर्च में, ज़ोरदार बारिश नहीं बरसी, फ़तल्लुन, तो हल्की फुल्की फवार ही उसके लिए काफ़ी है, कुछ ना कुछ वो फिर फल फिर भी दे जाता है। बावजूद बेचे जाए कि ऐसा जगह पर अगर कोई बाग हो जहाँ वैरानी हो या जहाँ पर पानी पहुँचाना मुश्किल हो या वहाँ की आबो हवा मुनासिब ना हो, तो वहाँ पर फल की उम्मीद कम होती है। जबकि अगर हमवार जगह है, मुनासिब मौसम है, बारिश होगी तो डबल, ना हुई तो कुछ ना कुछ तो फल आ ही जाएगा।
ہلکی فوار بھی اگر لگ گئی تو اس کو پھل مل جائے گا۔ اب اہل ایمان جب حقیقی ایمان کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتے ہیں تو جتنے ان کا اخلاص بڑھتا چلا جاتا ہے اتنا ہی اس کا ثواب بھی بڑھتا چلا جاتا ہے۔ لیکن اگر کوئی اخلاص میں کمی بھی کسی جگہ آئی تو اس کا اجر ضائع نہیں ہونے والا، ضرور اس کو کچھ نہ کچھ مل جائے گا، لیکن مقصد پیچھے یہ ہے کہ رضا اللہ کی خالص ہو، نہ دنیا کا دکھاوا مقصود ہے، نہ کسی سے شاباش لینا مقصود ہے، نہ کسی کے ساتھ جو ہے وہ احسان کرنا اور اس احسان کا بدلہ مطلوب ہے، کوئی چیز نہیں، صرف یہ ہے کہ میرا اللہ راضی ہو جائے۔ اور یہاں سے بعض مفسرین نے اس بات کا بھی ذکر کیا ہے، دیکھو جیسے روزے اللہ تعالیٰ نے ہم پر فرض کیے ہیں نا، اور اس کا مقصد کیا ہے؟ انسان کی تطہیر ہو جائے، انسان کے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے، ایسے ہی مال کے خرچ کرنے سے انسان کی تطہیر ہوتی ہے، پاکیزگی آتی ہے، اور یہ اس وقت ہے جب انسان اپنی میں کو ختم کر لے، یعنی اپنا کوئی دنیاوی مقصد نہیں ہے، اگر کسی کو کھلاتا ہے، اگر کسی پر خرچ کرتا ہے، اگر کسی کے اوپر احسان کرتا ہے، اس کے پیچھے اصل مقصد اللہ کی رضا ہونا چاہیے۔ جبکہ عموماً دنیا داری کے اندر کیا ہوتا ہے؟ مجھے کیا ملے گا؟ اگر آج میں نے اس کو کچھ دیا تو یہ میرے لیے کیا کر سکتا ہے؟ یا وہ لوگ جو کچھ نہیں کر سکتے، یار ان سے کیا ملے گا، چھوڑو دفع کرو۔ نہیں، اللہ کے ہاں ان چیزوں کا معیار نہیں ہے، اللہ کے ہاں معیار یہ ہے کہ خالص اللہ کی رضا کے لیے ایسے حقدار تک پہنچ کر اس کی مدد کرنا جس سے کوئی امید نہ ہو، اللہ کی نظر میں وہ بہت بڑے اجر کا حامل ہے۔ اور ساتھ ہی اللہ نے فرمایا واللہ بما تعملون بصیر، جو بھی تم کرتے ہو اللہ ان عملوں کو دیکھتا ہے۔ واللہ بما تعملون، اور اللہ جو تم عمل کرتے ہو بصیر، اس کو دیکھنے والا ہے۔ اب اللہ جب تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے تو اس اعمال کی وجہ سے ہی تمہیں اجر سے اس نے نوازنا ہے، تو اس کو پتہ ہے کہ تم نے حقیقتاً اللہ کی خوشنودی کے لیے کیا تھا یا اپنی میں کو، اپنی مانمانی کو، اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے کیا تھا۔ انسان جتنا اپنی خواہش پر کنٹرول کرنا سیکھ جائے اتنی اللہ کی رضا آسان ہو جاتی ہے۔ یاد رکھیے، جو بندہ جتنا خواہشات کا غلام ہوگا اتنا ہی اللہ سے دور ہوگا، اور جو جتنا اپنی خواہشات کو دبا لے گا اس کے لیے اللہ کی رضا اور اللہ جل جلالہ سے اجر حاصل کرنا بہت آسان ہوتا چلا جائے گا۔ اصل اس میں کو مارنا اور اپنی نفس کو جو ہے وہ ختم کرنا، جہاں روزہ ہے، جہاں باقی عبادات ہیں، وہاں مال کا خرچ کرنا بھی انسان، کیونکہ یہ محبوب ہے نا انسان کو، یہ مال انسان کو بہت زیادہ محبوب ہے، اور اس محبوب کے محب میں، اگر محب میں یا اس کی خوشی میں انسان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے یا اللہ جل جلالہ کی رحمتوں سے دور ہو جائے تو یہ پھر اس کے لیے وبال ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے مال اور اولاد کو فتنہ قرار دیا ہے۔ اہل ایمان انما اموالکم و اولادکم فتنہ، یہ تمہارے لیے آزمائش ہے، اللہ اس کے ذریعے آزماتا ہے، اور اہل ایمان وہ ہوتے ہیں جو اس آزمائش میں ان کو صحیح معنوں میں خرچ کر کے اللہ کے ہاں سرخروز ٹھہرتے ہیں۔ لہٰذا مجھے اور آپ کو، عموماً ہم جب اس طرح کی بات کرتے ہیں نا، سمجھتے ہیں شاید یہ دوسروں کے لیے۔ سوچئے کیا میں نے کبھی کسی کو دیا ہے تو کہیں ایسا تو نہیں ہوا کہ میرے پیچھے وہم میں یا میرے لاشعور میں کوئی نہ کوئی فائدہ جو ہے وہ پڑا ہوگا دنیاوی؟ نہیں، جب بھی خرچ کریں، کسی کے ساتھ معاملہ کریں تو یہ نیت خالص کر لیں کہ اللہ اس سے سوائے تیری ذات کے اور کوئی مقصد نہیں ہے۔ پھر اللہ نے اس کو کہا پھر دوہرا اجر نہیں، پھر جیسے پیچھے ہم پڑھائے ہیں، پھر اللہ 70 گنا، پہلے 700 گنا تک بڑھا دیتا ہے، اور پھر فرمایا انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب۔ پھر اللہ اگر حقیقی خالص اللہ کے لیے ہو جاؤ گے پھر اللہ بغیر حساب کے تمہیں دے دے گا، اور وہ اللہ ایسی ذات ہے جو تمہارے ایک ایک عمل سے واقف ہے۔ واللہ بما تعملون بصیر، اللہ تمہارے عملوں کو دیکھ رہا ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ذوالجلال والاکرام حقیقی معنوں میں اللہ کے لیے خالص ہونے والا بنا دے۔ اللہ ہمیں اپنی توحید خالص پر برقرار رکھے۔ جب تک دنیا میں رہیں اللہ اپنی رحمت کے ساتھ، اس دین کی برکت کے ساتھ اور اپنی رحمت کے ساتھ ہمیں خالص اور مخلص اللہ والا بنا کر رکھے۔ اگر لے جانا چاہے تو اللہ ایمان کی سلامتی کے ساتھ لے جائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔